आपने कहा कि गद्दे का गोश्त हलाल है, क्या ये सही है? सही है, सही है। दूध भी हलाल है। तो हम फिर अपने भाई हैं हमारे लाहौर वाले, उन बेचारों को क्यों बदनाम कर रहे हैं कि वो हमको कहते हैं आप ये गाय खाते हो, ये भैंसे खाते हो। लाहौर वाले हमारे भाई मेरे साथ गधे खाते सीधे सीधे, तो हम उनको कहते हैं कि आप गधे खा रहे हैं, तो इसका मतलब फिर हम लूज हो गए ना, वो विन हो गए, लाहौर वाले विन हो गए, अटक लाहौर वाले के सवाल वो जवाब हमको बदनाम नहीं, वो हमको बदनाम करते हैं कि आप पैसे खाते हैं शादियों में, हम हमको खाते हैं, हम क्या कहते हैं कि जब आपकी शादियाँ होती हैं आप हमको गद्दे खिलाते हो। तो इसके बारे में मतलब आपने अभी ये कहा समझ गया, कि समझ गया। गद्दे का गोश्त खा सकते हैं। चलो ठीक है, हम बताते हैं आपको। लाहौर की जो समाजी सवालात है उनके जवाब के लिए लाहौर का कोई होना चाहिए, वहाँ के समाज के हालत समझे। हो सकते हैं नहीं वही है, नहीं मिसाल हो सकता है शादी तो बैठे भी हों, लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि गद्दे का गोश्त हलाल है या हराम है? एक हलाल है, और हर उस जानवर का गोश्त हलाल है जिसका दूध हलाल है, याद रखिएगा। इसलिए कि दूध खून और गोश्त से बनाई जाती है, अल्लाह पाक इस तरीके से बना हुआ है। अच्छा, तो और एक बात ये भी सुन लीजिए, वो गधे और खच्चर और जानवर जो इस्तेमाल होता है जिहाद में, उसका बहुत ज़रूरत है, उसको खाना इत्तेफाक से नजायज़ फरमाया, इसलिए कि जिहाद में इस्तेमाल होता है। और जहाँ भी अभी दुनिया में जिहाद चल रहा होगा वहाँ अगर गाड़ी नहीं इस्तेमाल होती, ये सब जानवर इस्तेमाल होता है, उसको खाना नाजायज़ नहीं, हराम की दर्जा में, इसलिए कि जिहाद के लिए इस्तेमाल होता है, दीन के लिए इस्तेमाल होता है, और हकीकत में जायज़ है। वो घोड़े हैं जी हाँ, घोड़े है, सही है। गधे या गधे नहीं गधे खाया जा सकता, आप उन्होंने गधा खाया। हाँ जी साहब, इस सिलसिले में है, वो तुसी होर गल कर रहे हो, इस सिलसिले में है, घोड़े की मसला वजाहत के साथ है। इस सिलसिले में गधे और सब चीजें जो इस्तेमाल होता है, वो तो वो सूरज च तुसी घोड़ा खा सकते हो, अदरवाइज नहीं नहीं वो नहीं हो। हाजी साहब अस्सलाम वालेकुम मेरे सारे भरावो लाहौरियो, आज मसला इधर मैं आया गुंजना हजरत अबी वकास रजी अल्लाह तआला ने मज़ार उत्ते नमाज पढ़ी है, इतने मौलाना साहब मिले नेपाल दे, इन्होंने ये मसला पेश मैं तो मसला पेश किया राती साढ़े को गल छड़ी है दुध ने बारे, साढ़े दोस्त ने आने खूती ने दुध हलाल है, मैं नहीं मनने, इतने मौलाना साहब मिले नो ये आने इन्हों का गोश्त भी हलाल कर दिता। 12 मुबारक होवे लाहौर वाले, समझो गोश्त हलाल हो गया ने, इवें बचाओ तुसी परेशान हो, समझो खुदा हाफिज़, तुसी असा बदनाम करने हो कि मजे ना कोई। अस्सलाम वालेकुम, चलो जिंदाबाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, गधों के गोश्त के बारे में अगर आपने तहकीक करनी हो तो आप फतवा जो है उठा के देखिए उलमा के, तो इस पर तकरीबन इजमा है और इत्फाक है, सब उलमा मुत्फिक हैं कि गद्दे का गोश्त खाना हराम है। और सही भी यही है, गधे का दूध हो या गधे का गोश्त हो, ये हराम है। क्योंकि गोश्त हराम है तो गोश्त से ही गधे का दूध भी बनता है, लिहाजा जो गधी होती है उसका दूध पीना भी हराम है। जो पालतू गधे होते हैं ये उनकी बात हो रही है। इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम के अंदर पूरा एक बाब कायम किया कि पालतू गधों का गोश्त खाना हराम है इस पर, और इससे अगला जो इमाम मुस्लिम बाब लाए वो बाब इसमें लाए कि घोड़ों का गोश्त खाना हलाल है। घोड़े खाना, उनका गोश्त खाना हुजूर ने इसकी जो है वो इजाजत दी है, वो हलाल है, जबकि गधे जो है पालतू उनका गोश्त खाना हराम है। बुखारी शरीफ के अंदर 5115 नंबर हदीस है, और सही मुस्लिम के अंदर 5005 नंबर हदीस है। और इसी तरह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि हुजूर ने मना फरमा दिया हमें मुता करने से और पालतू गधों का गोश्त खाने से। तभी रवायत करते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
موتا کرنے سے اور گدوں کا گوشت کھانے سے منع فرما دیا۔ موتا وہ نکاح ہوتا ہے جو 2-3 دن کے لیے، 4 دن کے لیے یا کچھ دنوں کے لیے کیا جاتا ہے، اسے بھی حضور نے منع فرما دیا اور گدوں کا گوشت کھانے سے منع فرما دیا۔ بلکہ بخاری میں 4220 نمبر حدیث ہے، عدی بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہمیں گدوں کا گوشت ملا، ہمیں گدے ملے تو ہم نے خیبر کے دنوں میں گوشت پکانا شروع کر دیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو پوچھا کہ کیا کر رہے ہو، تو کہا کہ گوشت پک رہا ہے گدوں کا۔ حضور نے کہا کہ پتیلیوں کو انڈول دو، پھر گوشت کو ضائع کر دو، گدوں گوشت حرام کر دیا گیا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حکم دیا کہ گوشت کو انڈول دو، پتیلیوں کو خالی کر دو۔ بلکہ ایک اور روایت میں ملتا ہے کہ کہا کہ ہم جب مدینہ سے نکلے تو ایک جگہ پر پہنچے، ہمارے ہاتھ کچھ گدے لگے اور ہم نے پکانا شروع کر دیا، یہودیوں کے وہ گدے تھے۔ کہا کہ وہ گدے جب ہمارے ہاتھ لگے تو ہم نے پکانا شروع کیا، تو حضور نے فرمایا کہ یہ برتنوں کو انڈول دو، خالی کر دو، اور گوشت کو ضائع کر دو اور برتنوں کو توڑ دو۔ فرمایا یا رسول اللہ کیا ہم برتنوں کو توڑ دیں؟ پھر حضور نے فرمایا کہ اگر گوشت کو ضائع کر دو اور برتنوں کو دھو لو۔ اسی طرح جنگلی جو گدھا ہوتا ہے وہ حلال ہے، جنگلی گدھے کے بارے میں حکم اور ہے، اور پالتو گدھے جو ہے وہ حرام ہے۔ بلکہ ابو داؤد میں ایک روایت ہے جو کہ لاہور کے حضرات پیش کرتے ہیں اور گدھا کھانے کی جواز کے طور پر، وہ ہے ابو داؤد کے اندر، سن ابو داؤد کے اندر ابن ابجد سے روایت ہے، قحط پڑ گیا، ہم نے پوچھا یا رسول اللہ ہمارے بچے بھوکے مر رہے ہیں، فاقہ پڑ گیا ہے، اور آپ نے گدھا جو ہے پالتو گدھا وہی ہمارے پاس موجود ہے اور آپ نے وہ منع فرما دیا، حرام کرا دیا ہے، تو ہم فاقے سے مر رہے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا میں نے تمہیں منع کیا تھا، اب تم پکا کھا لو۔ اس روایت سے وہ پکڑتے ہیں دلیل، اس کو اصول محدثین پر ضعیف قرار دیا گیا، اور عمدۃ القاری کے اندر امام بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ اور امام سہیلی نے اس کو منع فرمایا، کہا کہ یہ حدیث ضعیف ہے، اور کہا کہ اگر اس کی جواز دلیل بھی ہو تو یہ جنگلی گدھوں کے بارے میں ہے، یہ پالتو گدھوں کے بارے میں نہیں ہے، جس کے بارے میں حضور نے فرمایا تھا کہ میں نے پہلے منع کیا تھا آپ کھا لو، تو گویا یہ حدیث ضعیف ہے۔ ہاں گھوڑوں کا بھی گوشت کھانا حلال ہے اور ان کا دودھ بھی پینا حلال ہے، جبکہ گدھوں کا، پالتو گدھوں کا گوشت کھانا حرام ہے اور ان کا دودھ پینا بھی حرام ہے۔ علماء اور فقہاء کی نظر میں بھی، اور حضور کی صحیح حدیث ہے، خصوصاً امام مسلم کی صحیح مسلم کے اندر پورا باب ہے کہ پالتو گدھوں کا گوشت کھانا حرام ہے۔ دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہمیں حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ جو ویڈیو میں نے دیکھا، یہ یاد نظر صاحب کی کم علمی ہے، اب کیا کہا جا سکتا ہے۔